बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आज की इस वीडियो में बात करेंगे बुरी औरत के अंदर की 10 निशानियाँ। कहीं उनमें से आप तो नहीं? उन 10 निशानियों को जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। अगर उन 10 निशानियों में से कोई एक निशानी आप में पाई गई तो अल्लाह ताला से जल्द तौबा करें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। नाजरीन, नेक आमाल एक मुसलमान का रासुल माल है। इन्हीं के लिए वह पैदा हुआ है, इन्हीं का हिसाब होगा और इन्हीं पर उसकी दुनिया की पाकीज़ा जिंदगी और आखिरत में जन्नत की जिंदगी का दारो मदार है। अल्लाह और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नेक आमाल की तरफ रग़बत दिलाई है। इसके साथ ही अल्लाह ताला ने अपने बंदों के नेक आमाल कबूल करने और इन पर दुनिया व आखिरत के बेहतरीन अजर सवाब देने का वादा किया है। फरमाने इलाही है, और जो भी नेक काम करेगा, चाहे वह मर्द हो या औरत, बशर्ते कि वह साहिब ईमान भी हो, उन सबको जन्नत में दाखिल किया जाएगा और खजूर की गुठली के सगाफ बराबर भी उनका हक न मारा जाएगा। सूरत निसा पर साबित हुआ कि अल्लाह ताला किसी मुसलमान मर्द या औरत का छोटे से छोटा अमल भी जाया न होने देगा। नाजरीन, अब बात करते हैं कि नेकी के कामों की जानिब रग़बत और शौक का होना भी दरअसल अल्लाह ताला की ही एक बहुत ही बड़ी रहमत और शहादत है। अल्लाह ताला नेकी की हिदायत हर इंसान को नहीं देता, जैसे कि अल्लाह ताला ने कुरान शरीफ में मुख्तलिफ जगहों पर इरशाद फरमाता है कि अल्लाह जिसे चाहे हिदायत देता है और जिसे चाहे गुमराहों में शामिल कर देता है। और जब अल्लाह तबारक व तआला किसी को गुमराह करता है तो फिर उसका ठिकाना हमेशा हमेशा के लिए जहन्नुम की आग है। मालूम हुआ कि गुमराही से हिफाजत और नेकी की जानिब रग़बत, यह सब अल्लाह ही की जानिब से है। लेकिन जो लोग हिदायत के तलबगार हों, ख्वाह कोई मर्द हो या औरत, अल्लाह तबारक व तआला उसे नेकी और हिदायत के रास्ते पर जरूर चलाता है। नाजरीन, इस वीडियो में बात करेंगे उन औरतों के बारे में कि जिनको अल्लाह ताला हिदायत नहीं फरमाता और उन्हें गुमराही की दलदल में डाल देता है। फिर जब यह औरतें गुमराही की दलदल में धंस जाती हैं तो अक्सर औकात उनके जिस्म में 10 निशानियां जाहिर हो जाती हैं। यह जरूरी नहीं कि तमाम निशानियां जाहिर हो जाएं, लेकिन इन 10 निशानियों में से अगर किसी के अंदर कोई एक निशानी भी जाहिर हो जाए तो यह बात समझ ले कि वह औरत अल्लाह ताला की नाराजगी की मौजब है और अल्लाह उस औरत से नाराज है। और इसी नाराजगी के सबब अल्लाह ताला ने उस औरत को हिदायत के रास्ते पर चलने की तौफीक अता नहीं की। लिहाजा जब भी किसी औरत में इन 10 में से कोई एक भी निशानी देखे तो उसे ये बात जरूर समझाएं कि तुम्हारी फला आदत अल्लाह की नाराजगी का सबब है, ताकि वह जिस कदर जल्द मुमकिन हो सके अल्लाह से तौबा और इस्तग़फ़ार करके अपनी इस आदत से छुटकारा पा सके। नाजरीन, हजरत अली शेर खुदा रजी अल्लाह अन्हु से किसी ने पूछा कि या अली, बताइए कि कैसे पता चले कि अल्लाह ताला किस औरत से नाराज है या राजी है, यानी किसी औरत को ये बात कैसे मालूम हो सकती है कि अल्लाह उससे नाराज है, या किसी औरत के अंदर ऐसी कौन सी निशानियां हो सकती हैं कि जिससे इस बात का पता चल सके कि अल्लाह उस औरत से नाराज है। हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, एक शख्स जब अल्लाह किसी औरत से नाराज होता है तो सबसे पहले तो उस औरत से अपनी इबादत की तौफीक को, इबादत में लुत्फ जरूर छीन लेता है। फिर उसके अंदर 10 निशानियां ऐसी जाहिर होती हैं जो अल्लाह की नाराजगी का सबब बनती हैं। हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु ने इरशाद फरमाया, शख्स जिस औरत इस किस्म की निशानियां होती हैं वह इस दुनिया की सबसे बदतरीन और बुरी औरत होती है और ऐसी औरत को अल्लाह ताला पसंद नहीं फरमाता। नाजरीन, हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि ऐसी औरत जो अपने बालों को खुला रखती है, यानी ऐसी औरत जो अपने बालों को ढक कर नहीं रखती और गैर मर्दों को दिखाती है, तो ऐसी औरत को अल्लाह ताला पसंद नहीं फरमाता। नंबर 2, हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु ने
فرمایا کہ ایسی عورت جو اپنے آپ کو سب سے زیادہ عقل مند سمجھتی ہے، یعنی کسی بڑے اور بزرگ کی بات کو اہمیت نہیں دیتی، بلکہ ہمیشہ وہی کچھ کرتی ہے جو اس کی اپنی مرضی ہو۔ نمبر 3، ایسی عورت جو زیادہ بولتی ہے، یا یوں کہہ لے کہ جب بولنا شروع کر دیتی ہے تو پھر دوسروں کو بولنے کا کوئی موقع ہی نہیں دیتی، تو ایسی عورت سے بھی اللہ تعالیٰ نفرت کا اظہار فرماتا ہے، اور یقیناً اس کی عادت یہ بری عادت ہے۔ نمبر 4، حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ ایسی عورت جو ہر وقت اپنے کمرے میں لیٹی رہے اور سوئی رہے، اور جو زیادہ سوتی ہے، یعنی جس پر ہر وقت نیند کا غلبہ چھائے رہے، تو ایسی عورت بھی اللہ کو پسند نہیں ہے۔ نمبر 5، ناظرین، حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ ایسی عورت کو چیخ چیخ کر بولتی ہے، یعنی ایسی عورت جو اپنے شوہر سے اونچی آواز میں بولتی ہے، تو ایسی عورت کو بھی اللہ تعالیٰ پسند نہیں فرماتا۔ چھٹی نشانی جو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے بیان فرمائی وہ کافی خطرناک ہے، اور اللہ کی ناپسندیدہ عورتوں کی اس نشانی کے سبب آج پورا اسلام و معاشرہ زوال اور تنزلی کا شکار ہو چکا ہے۔ جہنمی عورتوں کی اس نشانی کے سبب لوگوں کے گھر اجڑ جاتے ہیں اور معاشرے میں خطرناک بگاڑ پیدا ہوتا ہے۔ ایسی عورتیں نہ صرف خود جہنم کا حقدار بنتی ہیں، بلکہ اپنے ساتھ ساتھ معاشرے کے بہت سے لوگوں کو بھی جہنم کی راہ دکھاتی ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ ایسی عورت جو باریک لباس پہنتی ہے، یعنی ایسا لباس جس کے پہننے کے باوجود اس کے جسمانی اعضاء لوگوں کے سامنے ظاہر ہوتے ہیں، جو خوشبو اور میک اپ لگا کر غیر محرم مردوں کے سامنے اور بازاروں میں چلتی پھرتی ہیں، اور جو غیر مردوں کے ساتھ ہنس ہنس کر باتیں کرتی ہیں، تو اللہ تعالیٰ ایسی عورتوں سے بے انتہا نفرت اور غصے کا اظہار فرماتا ہے۔ ایسی عورتیں مردوں کو لبھانے اور اپنی طرف مائل کرنے کی پوری کوشش میں لگی رہتی ہے، اور بعض اوقات تو ایسی عورت دوسری نیک اور پرہیزگار عورتوں کے شوہر کو اپنے پیچھے لگا لیتی ہے اور ان کے گھر تک اجاڑ دیتی ہے۔ نمبر 7، ایسی عورت جو پیٹھ پیچھے برائی کرتی ہے، یعنی جو اپنے خاندان والوں یا اپنے شوہر کی غیر موجودگی میں دوسری عورتوں کے ساتھ یا مردوں کے ساتھ ان کی برائی کرتی ہے، تو ایسی عورت کو بھی اللہ پسند نہیں کرتا۔ نمبر 8، بے پردہ رہنے والی عورت کو بھی اللہ پسند نہیں فرماتا۔ حدیث میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں غیرت مند ہوں اور جو بے غیرت ہو اس کا دل اندھا ہوتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے شہزادی سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ عنہا سے پوچھا، عورت کے لیے کون سی چیز بہتر ہے؟ انہوں نے عرض کیا، بہتر یہ ہے کہ وہ کسی مرد کو نہ دیکھے، نہ کوئی مرد اسے دیکھے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں محبت میں گلے سے لگا لیا اور فرمایا، کیوں نہ ہو، کس باپ کی بیٹی ہے؟ بعض عورتیں یہ سمجھتی ہیں کہ ان کی بے پردگی کا مقصد کسی دوسرے غیر محرم مرد کو اپنی جانب مائل کرنا نہیں ہے، اور بس وہ اسے ایک شوق سمجھ کر اس عادت میں ملوث ہوتی ہے۔ لیکن یاد رہے کہ بے پردگی کا مقصد دوسرے مردوں کو اپنی جانب مائل کرنا ہو یا نہ کرنا ہو، لیکن ہر طرح کی بے پردگی دراصل بے حیائی میں شمار ہوتی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے مسلمان عورتوں کے لیے پردہ لازم کیا ہے۔ نمبر 9، حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ ایسی عورت جو بات بات پر جھوٹ بولتی ہو، دوسروں میں فتنہ فساد کرواتی ہو، دوسروں میں لڑائی جھگڑا کروانے کی خاطر غلط بیانی سے کام لیتی ہو، تو ایسی عورت کو بھی اللہ پسند نہیں فرماتا۔ نمبر 10، حضرت علی رضی اللہ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ ایسی عورت جو اپنے شوہر کی نافرمانی کرتی ہو، بات بات میں اس کا دل دکھاتی ہو، اس کا کہنا نہ مانتی ہو اور خود کو شوہر سے بہتر سمجھتی ہو، تو ایسی عورت کو بھی اللہ پسند نہیں فرماتا۔ ناظرین، یہ تھی عورتوں کے اندر پائی جانے والی ایسی 10 نشانیاں کہ جس سے اللہ تعالیٰ سخت نفرت فرماتا ہے، اور ایسی عورت جن میں یہ نشانیاں پائی جائے انہیں اللہ تعالیٰ پسند نہیں فرماتا، بلکہ اللہ تعالیٰ
उनसे नाराजगी का इजहार फरमाता है। जिस औरत में इनमें से कोई एक निशानी भी पाई जाती हो तो वह समझ जाए कि अल्लाह ताला उनसे नाराज है और तब तक नाराज ही रहता है जब तक ऐसी औरत सच्चे दिल से तौबा न कर ले। अल्लाह ताला से दुआ है कि नेकी की बात को सुनने, समझने और इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए और अल्लाह ताला हर मर्द व औरत को दीन की समझ अता फरमाए। नाजरीन, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और कमेंट बॉक्स में अल्लाह पाक का नाम जरूर लिखें। अल्लाह हाफिज।